वेलकम बैक टू माय यूट्यूब फैमिली। तो दोस्तों आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ ड्रामा सीरियल बख्तावर की एपिसोड 9 का मज़ेदार सा रिव्यू। लेकिन इससे पहले मेरे नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि जैसे ही नए ड्रामे की एपिसोड आए आपको उसका रिव्यू आसानी के साथ मिल जाए। थैंक यू। तो दोस्तों बख्तावर की ज़िंदगी में तो पहले ही बहुत से मसले थे, लेकिन उसकी मुश्किलात में मज़ीद इजाफा हो गया है। एक तरफ तो बख्तावर की अम्मी का एक्सीडेंट हो जाता है जिसकी वजह से वो बहुत ज़्यादा परेशान हो जाती है। अब उसको ये समझ नहीं आ रहा होता कि वो इतनी रकम का बंदोबस्त कैसे करेगी और कहाँ से करेगी कि उसकी अम्मी का इलाज अच्छी जगह हो जाए। फिर भी वो हिम्मत नहीं हारती, कुछ ना कुछ सोच रही होती है। उसे ये समझ नहीं आ रहा होता कि वो अपने बॉस दिलावर को कॉल करके क्या कहे, क्योंकि एक तरफ तो बख्तावर ये इरादा कर चुकी होती है कि अब वो ये नौकरी छोड़ देगी, मज़ीद ये नौकरी नहीं कर सकती, क्योंकि वो दिल ही दिल में अपने बॉस दिलावर को कहीं ना कहीं पसंद करने लग जाती है। लेकिन जब दिलावर की मंगनी हुरिया से हो जाती है तो वो बहुत ज़्यादा अफसुर्दगी महसूस करने लग जाती है, वो बहुत ज़्यादा अफसुर्दा हो जाती है और वो ये नौकरी छोड़ने का इरादा कर लेती। तो दूसरी तरफ बख्तावर की अम्मी बख्तावर को समझा रही होती है कि अपने बॉस दिलावर को सब सच बता दो कि तुम कोई बख्तू नहीं हो, तुम एक लड़की हो और तुम्हारा नाम जो है बख्तावर है। लेकिन बख्तावर अपनी अम्मी को एक ही बात बार बार कहती है, अम्मी जब हमारे हालात थोड़े बेहतर हो जाएंगे, मेरी तालीम मुकम्मल हो जाएगी तो मैं ज़रूर उनको ये सारा सच बता दूँगी, लेकिन अभी मैं ये नहीं बता सकती। बख्तावर को यही डर होता है कि आते जाते उसके मोहल्ले के कुछ आवारा जो लड़के होते हैं वो उसे हर वक्त तंग करते हैं, लेकिन बख्तावर तो उनकी नज़र में बख्तू है, इसलिए वो उनकी हबस भरी नज़रों से महफूज रहती है। लेकिन वो इस चीज़ को अच्छी तरह से जानती है, अगर वो बख्तावर बन के घर से बाहर निकलेगी तो लोग उसे ज़िंदा नहीं रहने देंगे। तो ये सारी जो सिचुएशन है बख्तावर इसलिए बख्तू बन जाती है कि लोगों की नज़रों से महफूज रह सके और वो अपनी अम्मी और अपने लिए कुछ कर सके, क्योंकि बख्तावर को पढ़ने का बहुत शौक़ था। लेकिन उसके सुतेले अब्बू के रवैये की वजह से वो अपनी अम्मी को गांव से लेकर शहर आ जाती है, लेकिन शहर में उनका कोई ठिकाना नहीं होता। बख्तावर की अम्मी की एक सहेली इस शहर में होती है, लेकिन उनमें लालच जो है कूट कूट कर भरी होती है। वो ये चाहते हैं बख्तावर कहीं नौकरी करे और जितना पैसा बख्तावर कमा कर लेकर आए वो ऐश कर सके। यहाँ पर बख्तावर की अम्मी बख्तावर को बहुत समझाती है कि बेटा सोच समझकर फूंक फूंक कर कदम उठाना पड़ेगा। तो दूसरी तरफ दिलावर के घर वाले दिलावर की शादी ज़बरदस्ती कर रहे होते हैं, लेकिन वो 100 दफ़ा अपने पेरेंट्स को मना करता है कि वो हुरिया से शादी करना ही नहीं चाहता, लेकिन उसके पेरेंट्स आखिरकार हुरिया और दिलावर की मंगनी कर ही देते हैं ताकि ये दोनों अच्छी तरह एक दूसरे को समझ लें और जल्द अज जल्द जो है इन दोनों की शादी हो जाए। दूसरी तरफ हुरिया का जो अब्बू है चौधरी दस्तगीर, वो हुरिया को ये सियासत पढ़ा रहे होते हैं कि तुमने कैसे दिलावर और उसकी फैमिली को काबू में रखना है। अगर तुम उसकी फैमिली को काबू में रख लोगी तो तुम वहाँ राज करोगी और दिलावर जैसा शरीफ लड़का तुम्हें कहीं नहीं मिलेगा। जबकि हुरिया अपने अब्बू की बात को अंडरस्टैंड करते हुए ये फैसला करती है, आप फिक्र मत करें, मैं उनको कैसे अपने काबू में करती हूँ, बस आप देखते जाएं। तो दूसरी तरफ दिलावर को हुरिया की बातें बिल्कुल पसंद नहीं आती, वो उस पर शक करती है, उससे अजीब तरह से बात करती है, छोटी छोटी बातों पर दिलावर से नाराज़ हो जाती है जो कि दिलावर को हरगिज़ पसंद नहीं है। वो दिलावर के साथ लंच पर जाती है, वहाँ पर बख्तावर की दिलावर को कॉल आती है, लेकिन हुरिया कॉल अटेंड करती है। बख्तावर जैसे ही हुरिया की आवाज़ सुनती है वो कॉल कट कर देती है। तो यहाँ पर हुरिया दिलावर पर शक करती है कि इसका किसी लड़की के साथ अफेयर है, इस वजह से तो वो मुझसे शादी नहीं करना चाहता।
بس یہ ساری جو ہے فیملی کے دباؤ میں آ کر زبردستی انہوں نے شادی سے ہاں کر دی ہے۔ لیکن دلاور کا ایسا کوئی مقصد نہیں ہوتا، وہ چپ چاپ اپنے پیرنٹس کی بات مان ہی جاتا ہے۔ ایک طرف تو دلاور کو بختو کی بھی فکر کھا رہی ہوتی ہے کہ اتنے دن ہو گئے ہیں بختو ڈیوٹی پر کیوں نہیں آیا، لیکن بختاور نے ابھی تک جو ہے دلاور کو یہ نہیں بتایا ہوتا کہ اب وہ یہ جاب نہیں کرے گا۔ تو دوسری طرف محلے کا آوارہ لڑکا شیدا جو کہ بختو کے پیچھے پڑ چکا ہوتا ہے، وہ ہر صورت یہ اندازہ لگانے کی کوشش کر رہا ہوتا ہے کہ آخرکار بختو اپنی بہن بختاور کو 7 پردوں میں کیوں چھپا کر رکھتا ہے۔ آخر ایسا کیا ہے، محلے میں اور بھی لڑکیاں ہیں جو پردے کر کے باہر نکلتی ہے لیکن وہ باہر نظر آتی رہتی ہیں۔ جب بختاور اندر ہوتی ہے تو بختو نظر آتا ہے، جب بختو اندر ہوتا ہے تو بختاور۔ پورے محلے والے اس تاڑ میں رہتے ہیں کہ ان کے گھر کا جائزہ لیا جائے، جس سے پتہ لگایا جائے کہ ان کے گھر میں آخر ایسا کیا ہے کہ گھر میں تالا لگا کر باہر آتے جاتے ہیں۔ جبکہ شیدا اس موقع کی تلاش میں ہوتا ہے کہ گھر سے بختو باہر نکلے اور میں ان کے گھر جاؤں اور گھر کی تلاشی لوں، یا پھر شیدا کسی اور نیت کے ساتھ بختو کے گھر میں گھس ہی جاتا ہے۔ جب وہ بختو کے گھر میں گھستا ہے تو وہاں پر جو ہے بختاور کی مالک مکان کی جو بیوی ہے وہ یہ دیکھ لیتی ہے کہ کوئی آوارہ لڑکا جو ہے ان کے گھر میں گھس گیا ہے۔ جیسے ہی وہ اپنے شوہر کو بلاتی ہے، اس کا شوہر محلے کے بہت سے لوگوں کو اکٹھا کر کے بختاور کے گھر کی طرف چل پڑتے ہیں۔ پہلے تو وہ بہت بار آوازیں دیتے ہیں کہ اندر کون ہے، جلدی سے باہر نکلو، جبکہ بختاور کو تو یہ کچھ پتہ ہی نہیں ہوتا، وہ اپنی امی کے ساتھ ہسپتال ہوتی ہے، کیونکہ وہ دلاور کو کال کر کے کہتی ہے کہ میری امی کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے اور میری امی کا ایکسیڈنٹ ہو گیا ہے۔ اب اسے یہ اندازہ ہوتا ہے کہ دلاور سر یہ بات سن کر ہسپتال ضرور آئیں گے اور اس کی امی کی خیر خیریت معلوم کریں گے، تو وہ جلدی سے بختو بن کے گھر سے باہر نکل جاتی ہے۔ لیکن شیدا اس موقع کی تلاش میں ہوتا ہے کہ بختو گھر سے باہر جائے گا تو میں ان کے گھر میں گھس جاؤں گا۔ آخرکار جیسے ہی بختو گھر سے باہر نکلتا ہے، شیدا ان کے گھر میں گھس جاتا ہے، لیکن اس کی بدقسمتی یہ ہوتی ہے کہ مالک مکان کی بیوی اسے دیکھ لیتی ہے۔ پورا محلہ اکٹھا ہو جاتا ہے اور وہ دروازہ کھٹکھٹا رہے ہوتے ہیں، لیکن شیدے کو اب کچھ سمجھ نہیں آ رہی ہوتی کہ وہ گھر سے باہر کیسے نکلے۔ اگر اسے کسی نے دیکھ لیا تو اسے کوئی زندہ نہیں چھوڑے گا، کیونکہ وہ بہت بری نیت کے ساتھ بختاور کے گھر میں داخل ہوا۔ یہاں پر وہ یہ سوچ رہا ہوتا ہے اور کھڑا ہوتا ہے، تو دوسری طرف مالک مکان بختاور کے جو گھر ہے اس کا دروازہ توڑنے کے لیے ریڈی ہوتا ہے۔ تو دوسری طرف دلاور جو ہے ہسپتال پہنچ جاتا ہے اور جا کر بختو سے پوچھتا ہے، بختو آخر تم اتنے دن سے کیوں نہیں آ رہے تھے؟ میں تو اتنا پریشان ہو گیا تھا کہ آخر ایسی کون سی بات ہے اور تم نے مجھے بھی ایک بار بھی نہیں بتایا۔ لیکن بختاور اب انہیں کس منہ سے بتائے؟ ایک تو وہ یہ کہنا چاہتی ہے کہ میں ان کے پاس نوکری مزید نہیں کر سکتی، دوسرا وہ اپنی امی کی بات کو بھی یاد کر رہی ہوتی ہے کہ وہ سچ سچ انہیں بتا دے کہ وہ ایک لڑکا نہیں لڑکی ہے۔ یہ سارا حولیہ اس نے لوگوں کی نظروں سے بچنے کے لیے کیا ہے، کیونکہ وہ لڑکی بن کر جب گھر سے باہر نکلتی ہے تو لوگ اسے عجیب عجیب نظروں سے دیکھتے ہیں، جو کہ اسے بالکل بھی اچھا نہیں لگتا۔ پھر وہ یہ سوچ رہی ہے اگر میں دلاور سر کو صاف صاف بتا دیتی ہوں تو کہیں وہ مجھے نوکری میں نہ رکھیں، کیونکہ جب وہ دلاور کے پاس نوکری کے لیے جاتی ہے تو دلاور اسی دن بختو کو یہ صاف صاف کہہ دیتا ہے کہ مجھے جھوٹ سے سخت نفرت ہے، تو ہمیشہ یاد رکھنا میرے سامنے کبھی جھوٹ نہیں بولنا، جبکہ شروعات ہی بختو نے جھوٹ سے کی۔ اب اسے تو یہ سمجھ ہی نہیں آ رہا ہوتا کہ میں اگر اب انہیں یہ سب بتاؤں گا تو ان کا ریئیکشن کیا ہوگا، وہ تو انہیں نوکری سے ویسے ہی نکال دیں گے، اس لیے چپ چاپ میں ہی یہاں سے کہیں دور چلی جاؤں۔ لیکن ابھی تو وہ مجبور ہوتی ہے کیونکہ اس کی امی ہسپتال میں ہوتی ہے۔ وہ یہ سوچ رہی ہوتی ہے، دلاور اسے بار بار پوچھتا ہے کہ بختو تم اتنے پریشان کیوں ہو، آخر کیا بات ہے، کوئی پریشانی ہے تو مجھے بتاؤ۔ بس بختو سے یہی جواب دیتا ہے کہ میں اپنی امی کی وجہ سے پریشان ہوں۔ یہاں پر محلے والے جو ہے بختو کے گھر کا دروازہ توڑ ہی دیتے ہیں۔ جب وہ جیسے ہی توڑ کے اندر جاتے ہیں تو شیدا سامنے کھڑا ہوتا ہے
मालिक मकान शीदे का गिरवान पकड़ के शीदे से पूछता है कि तुम इस घर में क्या करने आए हो। वो सारे घर की तलाशी लेते हैं, घर में कोई नहीं होता, ना बख्तू ना बख्तावर और ना ही उसकी अम्मी। तो गोया वो उसको मुलजिम समझ रहे होते हैं कि यहाँ पर चोरी करने आया है। तो दोस्तों उम्मीद करती हूँ एपिसोड आपको अच्छा लगा होगा। मज़ीद एपिसोड के लिए हमें सब्सक्राइब करना मत भूलना। अपना ख्याल रखना।